औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी मेज़बान नौशीन बेग और आप इस वक्त देख रहे हैं लाइफस्टाइल टीवी चैनल। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में है कि वो डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो कैसे असरअंदाज करता है फैमिली पर, स्पेशली बच्चों पर। बच्चों के बारे में बात हो रही है तो हम प्रोग्राम शुरू करते हैं अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात करते हैं, उनकी सुन्नत के बारे में बात कर रहे हैं। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों पर बहुत शफ़क़त फरमाते थे, उनसे मोहब्बत करते, उनके सर पर हाथ फेरते, उनको प्यार करते, उनके हक़ में दुआए खैर फरमाते। सुभान अल्लाह। और जैसा कि आप देख सकते हैं आज हमारी जो गेस्ट हैं वो हैं सिस्टर अमरीन अहमद। शी इज़ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ फेथ सोशल सर्विसेज। Amreen Ahmed has an activist in the community since 1993 और मुझे जो हैं सिस्टर अमरीन याद हैं कि जब मेरी शादी हुई थी तो मेरे पास कॉल आई थी कि अगर जैसे हम लोग कुछ और नहीं कर सकते तो खाना बना के आप रख दें और जुमे के दिन के लिए जो लंचेस होते हैं तो वो प्रिपेयर करना। वो एक्टिविटी उधर से मुझे जो है सिस्टर अमरीन अहमद का जो है इंट्रोड्यूस हुई थी माशाल्लाह से। She has been an advocate for domestic violence victims and has established direct services for the Muslims domestic violence victims and survivors in Northern Virginia. Ms. Ahmed is serving on multiple teams in Fairfax County representing the multicultural community. Welcome, Sister Amreen Ahmed. How are you doing? अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे इंशाअल्लाह और सारे लोगों के घर अपनी अमान में रखे और उनके अंदर खुशियां और सुकून रहे इंशाअल्लाह। आमीन सुमा तो जो आज मैंने ये इसके ऊपर प्रेजेंटेशन बनाई है वो ये कि जो बच्चे हैं इस्लामिक ट्रेडिशन में, जैसे आप कह रही थी, उनको बहुत शफकत और मोहब्बत से देखा जाता है। वो अल्लाह ताला की नेमत और इनाम समझे जाते हैं। बेशक। जब कोई यंग मैन और कोई आदमी और औरत शादी करने का सोचते हैं तो उनके दिमाग में होता है कि इंशाल्लाह उनके प्यारे प्यारे से बच्चे होंगे, बहुत अच्छे से, और वो हमेशा खुशी खुशी रहेंगे सब मिलके। तो ये जो है इसमें अगर हम लोग गौर करें कि किस तरह से ये होता है कि जब जो you have to take care of yourself and the spouse starting before the wife gets pregnant. जब एकदम के प्रेग्नेंट होने से पहले से दोनों को अपना ख्याल और आपस में एक दूसरे का ख्याल करना बहुत जरूरी है। और जब वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं जब उसके बाद जब बच्चे पैदा होते हैं उसके बाद ये जो एक दूसरे का ख्याल है ये फिजिकल, इमोशनल एंड स्पिरिचुअल होता है। और ये जो है आपस में जो रिलेशनशिप होती है ये असरअंदाज करती है फीटस को और बच्चों को। जब वो पैदा होते हैं उनकी डेवलपमेंट को अफेक्ट करती। तो ये जो है ये यानी कि ये काम जो है जब बच्चे होना और उनकी परवरिश करना बहुत मेहनत का और मोहब्बत का और तहम्मुल का काम है जो हमारे ऊपर फर्ज है कि जब अल्लाह ताला हमें ये मेहनत देते हैं तो उसके साथ हमारे ऊपर फर्ज हो जाता है कि हम इनकी देखभाल करें और उनकी परवरिश और उनसे मोहब्बत करें और उनको उनकी जो गलतियां हैं उनको इग्नोर करें, मर्सीफुल हो, जी। रहमत
اور جیسے ماں اور باپ ہوتے ہیں ویسا کوئی بھی دنیا میں نہیں ہوتا. جتنی وہ محنت کرتے ہیں بچوں کے ساتھ اور جتنی وہ سیکریفائسز کرتے ہیں ویسا کوئی بھی نہیں ہوتا. اور جو ہے میں نے اس کے اوپر ریسرچ کری اسلامک پوائنٹ آف ویو سے, تو اسلامک ہیومن رائٹس جو ہیں ہاں جی بچوں کے لیے یا اینی ہیومن بینگ کے لیے, وہ ہے پروٹیکشن آف لائف اینڈ سیکورٹی. پروٹیکشن اینڈ سیکورٹی. ہاں پروٹیکشن آف لائف اینڈ سیکورٹی کھانا, کلودنگ, کپڑے, رہنا سہنا, ان کے بلز, ان کی ہیلتھ, ان کی ساری دیکھ بھال, فزیکل دیکھ بھال, جی اور ان کی جو سیکیورٹی ہے, یعنی کہ ان کو یہ محسوس ہو کہ جہاں وہ رہ رہے ہیں وہ محفوظ جگہ ہے. وہاں پہ ان کو جب وہ آتے ہیں تو کوئی چیز ان کو ہرٹ نہیں کر سکتی, ہارم نہیں کر سکتی. یہ پہلا ہو گیا کہ پروٹیکشن آف ریزن, رائٹ. پروٹیکشن آف آنر, پروٹیکشن آف ریلیجن, صحیح. پروٹیکشن آف ویلتھ. اور ان کو اگر آپ ایکسپلور کرنا چاہیں اور اچھی طرح ان کو سمجھنا چاہیں تو یہ whyislam.org پر ہے. ان کا پورا اچھی طرح ایکسپلین ہوئے ہیں کہ یہ کیا ہے, یہ اسلامک ہیومن رائٹس کیا ہیں. اچھا, اور جب یہ ہیومن رائٹس اسٹیبلش ہوتے ہیں تو انسان فلرش کرتا ہے, بچہ فلرش کرتا ہے. بچہ جو ہوتا ہے وہ بہت اچھا انسان نکلتا ہے. ہاں وہ دوسروں کا خیال کرتا ہے, وہ دوسروں کی عزت کرتا ہے, کیونکہ یہی اس نے سیکھا ہوتا ہے. ہاں اور دوسروں کی پراپرٹی کو رسپیکٹ کرتا ہے. یہ بہت اللہ تعالیٰ سے جڑا ہوا ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس وجہ سے آتی ہیں کہ جب انسان کو اس کے ہیومن رائٹس ملتے ہیں. صحیح. جب یہ رائٹس نہ ملیں اس کو تو کیا ہوتا ہے کہ مختلف ابیوز ہوتی ہے, ناانصافی ہوتی ہے اس کے ساتھ. قسم کی ناانصافی ہوتی ہے, فزیکل ابیوز, ایموشنل ابیوز, اکنامک ابیوز, سیکشل ابیوز, یوز آف چلڈرن ایز پونس. بچوں کو اس طرح سے استعمال کرنا جیسے ہتھیار کی طرح استعمال کرتے ہیں. اگر تم نے ایسا نہیں کرا نا تو میں بچے کو ایسا کر دوں گا, یا اگر تم نے ایسا کرا نا تو میں اس کو کھانے کو نہیں دوں گی. اچھا سسٹر امرین, یہ چیزیں جو ڈومیسٹک وائلنس کی, سوری آپ کو میں نے انٹرپٹ کیا, لیکن ڈیلی بیسس پہ ہم سمجھتے ہیں کہ دس از اوور رائٹ. وہ ہم لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ ہم کوئی غلط کام کر رہے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح ہے, ہم اس کی تربیت کر رہے ہیں, لیکن اس کے جو افیکٹس ہیں وہ آپ بتا رہی ہیں. ایک ایوریج فیملی میں جو ہے یہ چیزیں نظر آتی ہیں, وہ ہم سب کے لیے یہ لرننگ ہے, تو یہ ایک اسپیسیفک ہے. جی جی. اور پھر ہے ڈرانا دھمکانا, ڈرانا اور دھمکانا بچوں کو. تم ایسے نہیں کرو گے نا بوا آ جائے گا. جی جی وہ جو ہے نا تمہیں آواز آ رہی ہے باہر ہے, وہ گھوم رہا ہے ہماری تلاش میں, اس کو ڈرا رہے ہیں. اچھا ابھی وہ گھوما ہے, ابھی آئے گا پکڑ کے لے جائے گا. ہم لوگ اس کے اوپر ہنستے ہیں نہیں, لیکن بیچارے بچے ڈر جاتے ہیں, وہ بزدل ہو جاتے ہیں, بزدل ہو جاتے ہیں بچے. بالکل, اور وہ ذہن سے باتیں نہیں نکلتی. جیسے ہم لوگوں کو, ہم نے جو بچپن میں باتیں سنی ہوتی ہیں, اب اتنے بڑے ہو گئے تو بھی جو ہے اس چیز کا ڈر بیٹھ جاتا ہے. اتنی باتیں جو ہیں وہ ہمیں یاد رہتی ہیں یا افیکٹ کرتی ہیں ہماری پرسنالٹی کو. بالکل بالکل. اور پھر آخری جو میں نے جو وہ کرا ہے وہ ہے اسپرچل ابیوز. اچھا, اگر تم نے نماز نہیں پڑھی تو تم دوزخ میں چلے جاؤ گے. ہاں, اگر تم نے یہ کھانا ویسٹ کر دیا نا تو اللہ میاں تم سے بہت سخت ناراض ہوں گے.
یہ جو ہے یہ اس بچے کو اللہ تعالیٰ سے توڑنا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے جوڑنا نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ سے ڈرانا اور دھمکانا اور اس سے الگ کرنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے وہ شروع ہوتا ہے بسم اللہ کے نام سے، الرحمن الرحیم، صحیح ہے؟ بے شک رحمان جو رحمان ہے اور رحیم ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ بہت ہی خطرناک خوفناک چیز ہے اللہ میاں، تو تمہیں دلا دیں گے اور تمہیں کچھ ہو جائے گا، تم دوزخ میں چلے جاؤ گے، تم یہ ہو جائے گا، یہ اللہ میاں کی جو وہ ہے، جو ان کی ٹیچنگز ہیں اللہ تعالیٰ کی، اس کے خلاف ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ میں صرف ہم سب کو، یہ میں اب ہم سب کے لیے کہہ رہی ہوں، اپنے لیے بھی، جی، اور کیونکہ جو ہم ٹیچرز بھی جو اس طرح کی باتیں اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کرتے ہیں تو اوائڈ کرنا چاہیے۔ بالکل بالکل، کیونکہ ہم کیا چاہ رہے ہیں کہ ہمارا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائے اور سیدھے راستے پہ چلے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت ہی خوبصورت طریقے سے بتایا ہے سورہ فاتحہ میں کہ کیا ہے، اور پھر پورا قرآن اللہ میاں نے اتنے پیار سے ہمیں سمجھایا ہے۔ تو جو میسج ہے وہ محبت کا اور رحمت کا ہے، جس کو ہم نے ڈرانے اور دھمکانے اور خوفناک بنا دیا ہے۔ صحیح، تو اسلام کا نام آتا ہے تو ایک دم سے لوگ جو ہے وہ دوزخ اور شدت، بہت ہی خطرناک چیز ہے۔ بالکل، جبکہ بسم اللہ آپ جیسے آپ نے کہا الرحمن الرحیم اسی سے شروع ہوتا ہے، لیکن یہ چیزیں ہم لوگ الگ کر دیتے ہیں اور جو ہے وہ ڈرانے دھمکانے میں زیادہ یوز ہوتا ہے۔ جی جی جی، تو اب جو ہے میں نے ایک یہ ساری چیزیں جو تھی ایک ویڈیو میں نے دیکھا، اس کے اندر بہت ہی اچھی طرح سے ایکسپلین کیا ہوا تھا کہ بچے کے دماغ پہ کیا اثر پڑتا ہے، کس طرح سے وہ ڈیولپ ہوتا ہے۔ تو یہ جو ہے developing brain, to understand what happens to a child's developing brain when it is exposed to abuse. And let's watch it and then اس کو جو ہے کہ یہ کیا اس کے بعد ہم لوگ ڈسکشن کریں گے۔ جی بالکل صحیح۔ سو اب یہ جو مووی ابھی ہم لوگوں نے دیکھی تھی، جی جی، یہ تھا کہ اس کے جو مجھے امپورٹنٹ پوائنٹس لگے وہ میں نے لسٹ کر دیے۔ اچھا، اور اگر آپ چاہیں تو یہ جو ہے پوائنٹس یہ میں آپ کو بھیج سکتی ہوں، اور آپ اگر ان کو اویلیبل کر سکیں آن یور ویب سائٹ، دیٹ وڈ بی ویری ہیلپ فل فار دا پیپل۔ جی، تو اس کے جو ویڈیو کے پوائنٹس جو تھے وہ پیرنٹس آر دا فرسٹ ٹیچرز آف دا چائلڈ، ماں باپ جو ہیں وہ پہلے ٹیچرز ہوتے ہیں، جی، یہ ہمارے کلچر میں بہت بولا جاتا ہے۔ پیرنٹس انٹرنل اسٹیٹ آر ایبزاربڈ بائی دا بیبی، جو بھی، اور آپ کو وہ ہے کہ جب عورت پریگننٹ ہوتی تھی تو کہتے تھے اچھی چیزیں دیکھو، اچھے ماحول میں رہو، دیکھو ایسی کوئی چیز نہیں دیکھو جس سے ڈر جاؤ، یہ وہ، کیونکہ یہ سارا اثر فیٹس پہ ہوتا ہے۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے وہ اس کے دماغ پہ یہ چیزیں جو ماں اور باپ جو ان کی انٹرنل اسٹیٹ ہوتی ہے وہ اس کو افیکٹ کرتا ہے، بچے کی مینٹل اسٹیٹ کو افیکٹ کرتا ہے۔ A child's brain is a sponge ready to absorb. کیونکہ انہوں نے بتایا کیسے وہ تیزی تیزی لینگویج سیکھتا ہے اور چل رہا ہے، مختلف کلائمبنگ سیکھ گیا اور اب اس کے پیچھے سب بھاگے جا رہے ہیں کہ یہ سیکھتا ہے وہ کہہ رہے اس کو بچاؤ۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ ایکچولی اس کا دماغ جو ہے وہ سیکھ رہا ہے، جو بھی انوائرمنٹ میں چیزیں ہیں وہ سیکھ رہا ہے۔ تو اگر اس کا انوائرمنٹ میں وائلنس ہوگا تو وہ وائلنس ایبزارب کر رہا ہے، وہ وائلنس سیکھ رہا ہے۔
آپ نے اس کے اندر جو پہلا جو سین تھا نا اس میں انہوں نے دکھایا کہ وہ جو بیٹی جو ہے جو گھر میں تھی جب وہ پری اسکول میں گئی وہ بچہ گیا پری اسکول میں تو اس نے بہت ہی بہت ہی ایک دوسرے بچے کو اتنے زور سے مارا پیٹا کہ اس کے وہ پریکٹیکلی ہارم ہو گیا صحیح. بہت ہی اس کے اندر. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ بچہ اس کو ابھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. آلویز یہ ہمیشہ سوچیے کہ ہم اپنے بچے کو کیا سکھا رہے ہیں, ہم کیا سکھانا چاہتے ہیں. جو بچہ ہے اس کی اگر ہم اس کو رسپیکٹ کریں گے اور اس کو پیار سے بلائیں گے اور اس کا ٹیک کیئر کریں گے تو اس کی سیلف ورتھ یعنی سیلف اسٹیم وہ بڑھے گی, وہ اس کے اندر ڈیولپ ہوگی. صحیح. If home is not a safe place, then their security is damaged. اگر گھر سیف جگہ نہیں ہے تو ان کی وہ جو محسوس کرتے ہیں کہ وہ سیف ہے وہ ہل جائے گا. ہمیشہ یہ محسوس کرتے رہیں گے کسی کو یہ دیکھتے رہیں گے کہ کوئی مجھے ہارم تو نہیں کرنے والا. چلڈرن انڈرسٹینڈ Everything آپ یہ going. سوچ رہے ہیں کہ یہ بچہ یہ اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا, نہیں اس کو سمجھ میں آ رہا ہے. ایون اگر وہ کرب میں ہے وہ بیبی ہے اس کو سمجھ میں آ رہا ہے, اس کو وہ جو فیلنگز جو ہیں وہ ٹرانسمٹ ہو رہی ہیں. یہ جو فیلنگز جو ہیں یہ ہماری ہوا میں ہمارے ارد گرد ایک میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے. ہر انسان کے ارد گرد ایک میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے اور وہ دوسری میگنیٹک فیلڈ انسانوں کی میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہیں ان کو اثر انداز کرتی ہے. تو ہمیں اپنے انٹرنل پیس اور انٹرنل جو ایک اللہ تعالیٰ سے اگر ہم جڑے ہوئے ہوں گے تو ہمیں ایک جو ہوتا ہے نا ہم محفوظ محسوس کرتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ پاور ہے, الٹیمیٹ پاور ہے. تو اس وجہ سے ہمیں اپنے اوپر فوکس کرنا چاہیے اس پیرنٹس. اچھا اگر ان کو یہ چیزیں جو ہے تحفظ اور یہ سب کچھ نہ ملے تو پھر کیا ان میں ڈیولپ ہوتا ہے, ان کے اندر اٹیچمنٹ پرابلمز ہو جاتی ہیں. وہ دوسرے لوگوں سے اٹیچ ایموشنلی, اور وہ آپ دیکھیں گے بعض لوگ ہوتے ہیں وہ ضروری نہیں ہے لیکن زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ اپنے الگ سے رہنا چاہتے ہیں, وہ زیادہ گھلنا ملنا نہیں چاہتے ہیں, وہ ان کو کوفت ہوتی ہے. اچھا سسٹر, آگے ہم اس کے بارے میں بات کریں گے لیکن تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو ایک مرتبہ اور اگر آپ تھوڑا سا بتائیں کہ ڈومیسٹک وائلنس کی ڈیفینیشن کیا ہے, کہ جو ہم لوگ افیکٹس کی بات کر رہے ہیں تو ڈومیسٹک وائلنس ہے کیا, کہ ہم لوگ فیملیز میں یا کس کو کہتے ہیں, کیا کر رہے ہیں ہم لوگ جو جس کے یہ سارے جو افیکٹس نظر آتے ہیں. اچھا جو ڈومیسٹک وائلنس ہے وہ پاور اینڈ کنٹرول, ٹھیک ہے. ایک انسان دوسرے پر پاور اپنی مسلط کرتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. ہم لوگ جو ہیں ہم مسلمان یہ کہتے ہیں کہ پاور صرف اللہ کی ہے جی, اور ہم سب انسان ہیں. ٹھیک ہے. جی, ہمیں جو اوبے کرنا ہے اور جو ہمیں جو ہماری جو اوبیڈینس ہے صرف اللہ کی طرف ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ اس میں تھوڑا لوگ ذرا وہ کرتے ہیں, اختلاف ہے کہ آدمی زیادہ اس کا رتبہ ہے یا عورت کا زیادہ رتبہ ہے. لیکن اگر جو میں نے کچھ تصاویر پڑھی ہیں اور وہ ان میں یہ تھا کہ آدمی اور عورت دونوں برابر ہیں اور دونوں اللہ کے بندے ہیں. ان دونوں کو وہ چیزیں فالو کرنی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر
فرض کری ہے. ہم، ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ نے تو یہ بھی ہم سے کہہ دیا ہے کہ ریلیجن میں ہم، کوئی جبر نہیں. ٹھیک ہے. صحیح. یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اگر سکھانا چاہ رہے ہیں تو پیار سے سکھائیں, جبر نہیں کریں. ہم، ان کو بتائیں کہ یہ کیوں امپورٹنٹ ہے, یہ کس وجہ سے ان کو کیا اس میں حاصل ہوتا ہے, کیا ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے. ہم، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے یہ دل کا کنیکشن ہے. ٹھیک ہے. یہ جو دل ہے نا, یہ اللہ تعالیٰ سے کنیکٹڈ ہے. صحیح. تو جب زور اور جبر کیا جاتا ہے, اور اگر آپ دیکھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ازواج کو, وہ اونچا آواز میں بھی نہیں بات کرتے تھے آپس میں. صحیح. بے ٹھیک شک ہے. بے شک. سبحان اور اللہ. کسی کو ایک دوسرے کو برا بھلا بھی نہیں, ہم، یا ایک دم سے ایک کے سامنے آ جائے دم آنے کے لیے, ایک دم سے فزیکلی ہراسمنٹ جیسا اس کا فزیکل, تو وہ بھی نہیں کرتے تھے. وہ بہت ہی نیک ہم، اور پرسکون انسان تھے, اور ان کی ازواج جو تھی وہ رسپیکٹ کرتی تھی, اور وہ اپنے ازواج کو رسپیکٹ کرتے تھے. جو کہ آپ دیکھیں کہ اسلامک ہیومن رائٹس میں ہے, ہم، جو بھی وائلیشن ہوگی آف اسلامک ہیومن رائٹس ہم، وہ ابیوز ہے. وہ ابیوز ہے. صحیح. ہاں, ہاں. ہم، ہم، اگر آپ اس کو مسلمانوں کے اس سے پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا چاہتے ہیں, تو ہم، جو بھی اسلامک ہیومن رائٹس ہیں ہم، اگر کسی کو نہ مل رہے ہوں, اور ہم، اس وجہ سے نہ مل رہے ہوں کیونکہ جو ان کا جو دینے والا ہے وہ ان کو تکلیف دینا چاہ رہا ہے, ہم، ان کے اوپر کنٹرول کرنا چاہ رہا کنٹرول کرنا چاہ رہا ہے. ہے. ہاں. پاور کی اور بات کی آپ نے, کنٹرول کی بات کی, تو جیسے ہوتا ہے کہ اگر آپ گھر میں بات کریں تو پیرنٹس, شوہر جو ہے اپنی بیوی کے اوپر اپنی پاور دکھاتے ہیں, پیرنٹس جو ہے اپنے بچوں پہ. تو جو آپ کہیں گے کہ اپنی پاور دکھانا چاہ رہا ہے یا تھوڑا سا اپنے جی دوسرا جی جو آپ پر ڈپینڈ کر رہا ہے, تو وہ اس کے جی اوپر ڈومیسٹک وائلنس نظر آنے لگتا ہے. جی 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 جی. صحیح. صحیح. اور جو میں پوائنٹس آپ کو بتا رہی ہوں, یہ بہت ہی کروشل ہے. ہم، جو ان کی جو ڈیولپمنٹ پہ اثر پڑتا ہے, وہ ڈیولپمنٹ اٹیچمنٹ پرابلمس ہوتی ہیں, ہم، کلاس روم ڈیفیکلٹی ہوتی رائٹ. ہے, مینٹل ہیلتھ پرابلمس ہوتی ہیں. ہم، یہ لوگ بعض دفعہ سوسائڈ کی طرف چلے جاتے ہیں. اچھا. They are not able to grow emotionally. یعنی وہ ہوگا کوئی 20 سال کا بچہ, اور ہم، اس کی جو ایموشنل ہیلتھ, ایموشنل ڈیولپمنٹ ہوگا وہ میں بھی 10 سال کے بچے کا ہے. ایموشنلی وہ اپنے آپ کو نہیں, they feel like they are on a roller coaster. ہم، They cannot trust people. ہم، اور یہ جو ہے نا, یہ لیگسی ہے, یہ ماں باپ اپنے بچوں کو دیتے ہیں, اور بچے جو ہیں وہ اپنے بچوں کو دیتے ہیں, اور ان کے بچے ان کے بچوں کو دیتے ہیں. اچھا. فیملیز میں چلتا یہ رہتا ہے, چین ہوتی ہے, یہ چلتی چلی جاتی ہے. کیونکہ بچوں نے اپنے پیرنٹس کو ایسے کرتے, اس طرح بہیو کرتے ہوئے دیکھا, تو وہ اپنے یہ بچوں کے سیکھا ساتھ انہوں نے, بہیو کریں یہی گے. سیکھا, اور یہی یہ سیکھا. بالکل بالکل صحیح. ٹھیک ہے صحیح. نا. ہم، The children learn from their parents how to deal with stress. ہم، بچے سیکھتے ہیں اپنے ماں باپ سے کہ کس ہم، طرح سے اسٹریس سے ڈیل کرنا ہے. اچھا. Teach children to talk about it. بچوں کو سکھائیں کہ وہ اپنی فیلنگس کے بارے میں بات کریں. اچھا. Tell your children you are not at all. ہم، یہ نہیں کہ آپ اس کو دھمکا رہے ہیں, وہ کریں تو بیچارہ بالکل ڈیفینسو پہ ہو گیا, وہ بولے گا ہی نہیں کہ اصل میں ہوا کیا. ہاں. چلو کوئی بات نہیں, غلطی ہو گئی تھی, جی جی. سچ بولو. ہم، ہم ہم، ان کو یہ چیزیں سکھا رہے ہیں کہ تم بہادر بنو, تم سچ کے اوپر کھڑے ہو, تم صحیح. یہ جو ہے یہ تمہیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو ٹھیک ہے, کانفیڈنس دینا اگر ہوتا غلطی ہو گئی تو اکنالج کر لو. ہے. صحیح. A child needs a support system. ہم، After trauma, brain has the capacity to heal. ہم، Now, the brain جو ہمارا دماغ اس کے اندر ریئلی فزیکلی ہم، ڈیمیج ہوتا ہے. اس کے اندر ایسے نا اسکار ٹیشو کی طرح سے وہ بنتی ہیں جو
उसका नॉर्मल पैटर्न ब्रेन का डिस्टर्ब करती है, लेकिन ये वापस फिक्स हो सकता है। अच्छा The अच्छा, आपने अभी child बात की है चाइल्ड नीड्स अ सपोर्ट सिस्टम। आजकल जो है बच्चे इस आपने हो सकता है जैसे आप तो लोगों को आते हैं आपके पास, क्लाइंट्स हैं, फैमिलीज हैं, तो आपने देखा होगा कि वो ये जो है डोमेस्टिक वायलेंस फैमिलीज में ज्यादा नजर आ रहा है इन दिनों में। इसमें पेंडेमिक में जो है ये ज्यादा इंक्रीज हो गई है। इसीलिए हम लोग जो है आज अवेयरनेस डोमेस्टिक वायलेंस की बात कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग समटाइम्स हम लोग अपनी फ्रस्ट्रेशन बाहर अपनी फैमिली मेंबर्स पे, अपने बच्चों पे निकाल देते हैं आराम से, और खुद तो रिलैक्स हो जाते हैं, लेकिन ये नहीं देखते कि उसका असर अंदाज उसके साइड में जो बच्चों की पर्सनैलिटी पे कितना असर अंदाज होते हैं, और वो जो लॉन्ग टर्म में उनके ऊपर जो उनकी पर्सनैलिटी डेवलप होती है, तो उसके बारे में सिस्टर अमरीन इस वक्त बात कर रही है। और उनको जो सपोर्ट सिस्टम मिल रहा है बच्चे को, या जो उनके ब्रेन पे की कैपेसिटी की आपने बात की है, तो वो सारी बात हो रही है। कितना इम्पोर्टेंट है ये सारा कुछ जो है कनेक्ट हुआ हुआ सारी चीजें। बहुत ज्यादा कनेक्ट हुआ हुआ जी है। और जी जो बच्चे जो हैं उनको जरूरत होती है कि वो एक्चुअली वालिदैन अपने बच्चों को बताते हैं नॉर्मल क्या है, ठीक है। अच्छा नॉर्मल हम अगर बच्चे को बताएंगे कि तुमसे हम मोहब्बत करते हैं, अच्छा हम तुमको सपोर्ट करेंगे जो तुम कर रहे हो, हाँ, हाँ और जी हम यहाँ हैं तुम्हारी देखभाल करने के लिए, तो बच्चा यही सीखेगा और यही अपने बच्चों को सिखाएगा जब वो बड़ा हो जाएगा। तो ये जो है अपने बच्चों के साथ हमें बहुत मोहब्बत और उनसे अटेंटिव रहना चाहिए, उनकी उनका उनका सुनना चाहिए कि वो क्या कह रहे हैं। क्या और कहते हैं, और थोड़ा सा हमें ओपन भी होना चाहिए कि बच्चे को अगर हमने कि कैसा दिन गुजरा है, थोड़ा सा जैसे कम्युनिकेशन है कि क्या खाओगे आज, हम अपने बच्चे के लिए कोई क्या फेवरेट फूड है तुम्हारा, तो वो हम बना रहे हैं। कुछ इस तरह की घर में जो है हम लोगों को छोटी छोटी चीजें जो है वो करते रहना चाहिए, ताकि उनका जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल और उनकी इम्पोर्टेंस की हमारी भी जो है घर में कितनी इम्पोर्टेंस है। बिल्कुल बिल्कुल। और जो ये जो चीज है ना, ये आप जो बता रही हैं, ये आप बच्चे को सिखा रही हैं, आप सिखा रही हैं कि जी बी काइंड, हाँ एक दूसरे की देखभाल करते, एक दूसरे की पसंद नापसंद का ख्याल रखें, है ना। जी जी बिल्कुल ये सही। आप अपने उसकी पर्सनालिटी डेवलप कर रही हैं, जी हाँ। हाँ और ये जो है जो ब्रेन है बच्चे का, वो बनेगा जिसको वो एक्सपोज होगा। अगर बिल्कुल एक्सपोज होगा अच्छी चीजों से तो इंशाल्लाह वो अच्छा इंसान बनेगा। बेशक और अगर वो खतरनाक, खौफनाक और बुरी चीजों से एक्सपोज होगा तो फिर अल्लाह मालिक है उसका, और वैसे भी अल्लाह मालिक है। लेकिन ज्यादा चांसेस ये हैं कि यही उसने सीखा है और यही वो करेगा। तो हम जब अपने बच्चों को देखते हैं तो उनको ये देखना चाहिए कि ये हमारा खजाना है, हमारा खजाना है इस दुनिया का और अगली दुनिया का। बिल्कुल खजाना आपने बात की। अच्छा, आपने एक और भी पॉइंट दिया है कि आवर चाइल्ड नीड्स टू बी इन कांटेक्ट विद हेल्थी एडल्ट्स। तो यस तो यस हम लोग बच्चों को बाहर भेजते हैं, ट्यूटरिंग के लिए भेजते हैं जी और मदरसा भेजते हैं जैसे कुरान पढ़ने के लिए, तो वो भी हमें मेक श्योर करना चाहिए कि वो हेल्दी पर्सन है या नहीं, क्योंकि आपने भी वीडियोस बिल्कुल। देखी होंगी कि टीचर जो है कभी कभी अपना वही वाली फ्रस्ट्रेशन जो निकाल रहे हैं, मेंटल उनके कैसे उनके कान मरोड़ दिया, डांट लगा दी, हाँ जाओ हाँ वहाँ कोने हाँ, में खड़े हो जाओ। तो खड़े हो ये वो जाए। सीख रहे हैं कि कुरान बहुत जालिम है। बिल्कुल बिल्कुल। और पेरेंट्स समझ रहे हैं कि वो हमारे बच्चे तो पढ़ने गए हैं, लेकिन हाँ उनके साथ किस तरीके से बिहेव किया जाता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप उसको मेक श्योर करें कि आपका बच्चा कहाँ जा रहा है, क्या एग्जैक्टली, कर रहा है, कौन से जो बच्चों के साथ जैसे इंटरेक्ट कर रहा है, हेल्थी एडल्ट्स की बिल्कुल बात। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सही। ये जो है ये आपका इन पर बहुत गौर करना चाहिए, क्योंकि जब हम मर जाएंगे, हम गुजर जाएंगे, तो हमारे लिए यही सदका जारियां हैं और यही हमारे लिए हाथ उठा के दुआ मांगे। बेशक बेशक। ठीक है। तो जी ये जो है इनको जितना हमें टाइम देना चाहिए उतना और किसी चीज को नहीं देना चाहिए। जितनी मोहब्बत इनसे करनी चाहिए और इनको देखना चाहिए कि क्या क्या हम इनको अच्छा सिखा सकते हैं, और इनकी जो एक तो फिजिकल एंड इमोशनल एंड स्पिरिचुअल वेलबींग
जी। बहुत ज़रूरी है, और उसको बहुत ही माइंडफुल तरीके से, हम्म यानी गौर और फ़िक्र करके उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, हम्म। क्योंकि ये हमारा खजाना है, ये जी हमारा बिल्कुल। खजाना है। हम लोग मैं बाकी सब चीजों पे जो है काफी टाइम इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन बच्चों के ऊपर जैसे आपने कहा कि हमारा खजाना है, उस पे हमारा इतना टाइम इन्वेस्टमेंट जो है वो कम हो गया है। जी, दूसरी एक्टिविटीज में हमारा ज्यादा है, या जी, जॉब भी काफी टाइम हमारा ले लेती है, लेकिन हमें जो मेक श्योर करना है कि बच्चे जो है उनको इनफ टाइम और अटेंशन मिल रही है। बिल्कुल। और जी। जो मियाँ बीवी हैं आपस में, हम्म उनकी जो मोहब्बत जो है, हम्म। उसके ऊपर टाइम लगाना है दोनों को, अच्छा। मियाँ और बीवी दोनों को, हम्म। एक दूसरे की मोहब्बत को फ्लरिश करने के लिए जी। उसके ऊपर टाइम लगाना है। जैसे क्योंकि हम लोग हंसी मजाक कर रहे हैं, पेरेंट्स में हंसी मजाक कर रहे हैं, इस तरह का माहौल बनाए हाँ, कि अच्छा लगे। हाँ, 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 कि हाँ, हाँ, भी होता है, कितनी सीरियस, इतनी इंटेंस कम्युनिकेशन होती है, बच्चा डर जाता है, उसको ना हाँ, भी समझ आए, लेकिन उसको वो जो होते हैं ना फेस इंप्रेशन, उसको ही देख के एग्जैक्टली, पेरेंट्स एग्जैक्टली, को वो डर जाते हैं। जैसे आप कह रही बिल्कुल। हैं कि बच्चा पंगुड़े के अंदर, उसे सब और कुछ नहीं समझ आता, लेकिन फेस एक्सप्रेशन देख के वो जो वो अंदाजा लगा हाँ, कि और माँ। वो जो फीलिंग्स होती है ना, जी। आपके जो मैग्नेटिक फील्ड है, जी। उससे वो हम्म। समझ जाता है सही। कि क्या सही। है। तो हाँ। आपके ऊपर और मियाँ बीवी एक दूसरे के ऊपर हम्म बहुत ही मोहब्बत और शफकत से हम्म पेश आए, ताकि यही बच्चा सीखे कि आपस में किस तरह से मोहब्बत और शफकत के साथ रहते हैं। और हम्म ये जो उन्होंने पॉइंट बताया था, द ब्रेन ऑफ द चाइल्ड विल बिकम व्हाट हम्म। इट इज एक्सपोज टू। राइट। हाँ। और माँ बाप जो है वो एक्सपोजर देते हैं उसको, बच्चे हम्म को। हम्म। तो और टीवी के सामने ना बिठाएं, हाँ। क्योंकि वो एक्सपोजर है। अगर अच्छा। आप बिठा रहे हैं तो उसको ऐसे प्रोग्राम्स के सामने बिठाएं हम्म जो उसके लिए अच्छे हों, जिससे वो अच्छी चीजें सीखे। हम्म। सही। जैसे कि आपने बताया, एक तो आपने ये बात बताई थी एक्सपोजर की, कि वायलेंस है या डिफिकल्टी इन स्कूल, एक पॉइंट तो आपने ये बताया। दूसरा जो है अब्यूज, ड्रग्स, ड्रग्स का भी तो इस्तेमाल जो है वो बच्चों में इसी वजह से नजर आता है। कि जब जैसे वो टीनेजर्स में आपको नजर आएगा, जी। टीनेजर्स में अल्कोहल हम्म और ड्रग्स, और हम्म जब वो मिडिल स्कूल एंड हाई स्कूल में जाते हैं तो उस वक्त उनका बहुत ज्यादा ये चीजें होती हैं। हम्म और ऑल्सो ऑल्सो हम्म सेक्सुअल एक्टिविटी, हम्म वो उनकी इंक्रीज होती है जब बच्चे, उनको स्टेबल होम नहीं मिलता है, हम्म तो उनके अंदर एक नीड होती है कि वो हम्म उनसे, उनको मोहब्बत मिले। हम्म। तो फिर वो ये जो गैंग्स होते हैं और ये वो अपनी फैमिली बनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, और अच्छा। सेक्स के थ्रू वो मोहब्बत महसूस करने की कोशिश कर रहे हैं, हम्म एक्सेप्टेंस, लव, हम्म केयर, हम्म। ये वो कोशिश कर रहे होते हैं। जब घर में नहीं मिलता तो उन लोगों को, ऐसे लोगों को आइडिया हो जाता है, वो जज कर लेते हैं कि ये जो है बच्चा है या जो यंग एडल्ट है, उसकी क्या नीड है, वो ऑब्जर्व करके उनको अपने साथ लगा लेते हैं। एग्जैक्टली, जी। एग्जैक्टली, वो बहुत आसानी से हम्म उनके साथ लग जाते हैं, हम्म क्योंकि उनके अंदर एक नीड होती है, एक जरूरत होती हम्म। सही। बिल्कुल। अच्छा, और उसके अलावा जो फ्यूचर रिलेशनशिप्स हैं, उसकी भी आपने अभी बात की कि वो भी उस इसी से रिलेटेड हैं, है। डोमेस्टिक जी, वो आप वायलेंस। देखें ना, जी। रिलेशनशिप है, वो उनको सिखा रही है कि हुँ, ये जो रोमांटिक रिलेशनशिप है, इमोशनल अटैचमेंट है, ये हुँ, किस तरह से हो करना है। हुँ, अगर वो देखेंगे कि माँ बाप जो है वो आपस में लड़ रहे हैं, हुँ, तो दैट्स व्हाट दे विल कैरी ऑन, वो उनकी लेगेसी हो, हुँ, वो उनको विरसे में मिलेगा। हुँ, हाँ, वो इनहेरिट करेंगे। हुँ। तो जो वो बच्चे जिनके माँ बाप आपस में लड़ते हैं, हो हुँ। सकता है वो शादी ना करना चाहें, अच्छा। हो सकता है
کہ وہ کسی اور طریقے سے رہنا چاہیں, بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کے طریقے سے. یہ ساری چیزیں یہ جو ہوتی ہیں پرابلم سوسائٹیز میں, یہ بہت ساری ریلیٹڈ ہیں ہسبینڈ اینڈ وائف کی جو ریلیشن شپ ہوتی ہے اس سے. اور اگر بچے کو, جیسے آپ نے اس میں دیکھا میں کہ وہ جو بچہ جو تھا اس کے ماں باپ ویسے تھے, لیکن اس کو ایک اڈلٹ اچھی وہ مل گئی نیبر جن کے آپس میں اچھی ریلیشن شپ, تو اس نے وہ اڈاپٹ کری. ٹھیک ہے نا. تو وہ اگر ان کو ایسے اڈلٹس ملیں جو کہ ان کے لیے اچھے ہوں, ہاں, تو وہ اپنا نکل سکتے ہیں. اب جیسے ہمارے پاس پاکستان میں تھا کہ ہمارے چچا بھی تھے, ہمارے تایا بھی تھے, ہمارے خالہ بھی, ماموں بھی, یہ سب نانا نانی دادا دادی صرف ماں باپ, پورا ایک یہاں پہ پورا ایک قبیلہ. بالکل بالکل صحیح, سارے صحیح ہے نا. تو وہ یہ ہوتا تھا کہ اگر امی ابا سے کچھ لڑائی جھگڑا ہو گیا تو ماموں کے خالہ کے پاس جا کے بیٹھ گئے, یا چچا کے پاس جا کے بیٹھ گئے, دادا دادی نانا نانی ان سے طاقت بڑھا کے آئے گا ذرا زمانہ امی کو. تو وہ جو ہے وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے وہ یہاں. نہیں ہے ہمارا وہ جو سپورٹ سسٹم, وہ جو adults and other adults who are influential and good people in our life are not there for our children. ٹھیک ہے, ہم لوگ یہاں پہ آ گئے. جی. تو اس طرح سے ماں باپ پہ اور زیادہ ذمہ داری آ گئی, بوجھ آ گیا ہے. اور کیونکہ بچے ان کے ہیں, وہ اپنے دوست ایسے بنا لیں جو کہ اچھے ہوں, ان کے بچوں کے ساتھ ان کا انٹریکشن ہو. کوئی سینئرز اپنی کمیونٹی میں ایسے جو کہ جن کو وہ وزٹ کرتے ہوں, تاکہ وہ دیکھیں بچے کہ بھائی سینئرز کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں. کیونکہ ماں باپ کو یہ بھی سوچنا ہے کہ آپ بھی ایک دن سینئر بنیں گے. صحیح ہے نا. تو پھر بچوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس طرح سے سینئر سے انٹریکٹ کرتے ہیں. میرے جب میں چھوٹی تھی, اچھا, اپنے جو سینئر رشتے دار تھے نا, ان سے ہر سنڈے کو ملنے جاتے تھے. ٹھیک ہے. ہمارا ایک ٹرپ ہوتا تھا جو ایک تو ددیال کی طرف ہوتا تھا, ایک ننیال کی طرف ہوتا تھا. ہمارا ایک سنڈے جو تھا سنڈے ددیال کی طرف. یہ بھی آپ نے بہت زبردست میسج دیتے ہیں پیرنٹس کے لیے کہ بھائی دونوں بیلنس رکھیں, ننیال اور ددیال دونوں کا خیال رکھیں. سو وہ جا کے ہم لوگ نا سینئر سے ملتے تھے, جو بھی ان کے ضعیف لوگ ہوتے, ضعیف رشتے دار ہوتے تھے نا, ان کے پاس ہم لوگ بیٹھ کے باتیں کرتے تھے. وہ مطلب اور دوسرے خاندان والے جو ان کے گھر میں رہتے تھے وہ بھی مطلب وہاں اس زمانے میں تو سینئرز تو گھر نہیں ہوتے تھے نا, سینئر ہاؤسنگ اور ان چیزوں میں تو نہیں ہوتے تھے. تو بڑا اچھا لگتا تھا, اور وہ ہم نے سیکھا. میں نے ایز اے چائلڈ دیکھا اپنے والدین کو کہ وہ کس طرح سے پیش آتے ہیں. اٹ واز اے لیسن فار می کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ وہ جو سینئر جو ہیں وہ ناراض ہو جاتے تھے, کسی چیز پہ ناراض ہو گئے, لیکن میرے والدین جو تھے بہت ہی پیار سے ان سے بات کر رہے ہیں, اور جو بھی وہ کہہ رہے ہیں ہاں ہاں صحیح ہے یہ وہ, تو وہ ہمیں سیکھنا پڑتا ہے. اچھا, اب یہ بات نہیں نظر آتی, آپ نے نوٹ کیا ہے جو یہ جو ہے جیسے بڑے کوئی غلط بات بھی کہہ رہے ہیں تو آپ کے جیسے پیرنٹس کیا کرتے تھے, جی جی اس پہ سن لیا, انہیں معلوم تھا سب کچھ, لیکن وہ ان کو خوش کرنے کے لیے, ان کی کے لیے کیا فرق پڑتا ہے, کیا فرق پڑتا ہے, جی کہتے تھے کیا فرق پڑتا ہے, کیونکہ تو کہہ رہے ہیں خوش ہے بس ٹھیک ہے. اچھا, یہ والی بات جو ہے احسان بھی کرتے ہیں.
कोई बात अच्छा, होती है, हम लोग बाद में जैसे कोई डिस्कस कर रहे हैं, कहते हैं खुश है ना, कोई बात नहीं। हाँ, हाँ, बस ठीक है, ठीक है। ये ये उनका वो था गोल कि उनको अच्छा महसूस हो, जो लोग जिनके सीनियर्स जिनके पास हम जा रहे हैं मिलने, और हाँ, बस कोई फैक्ट चेकिंग और ये कुछ नहीं होता था, यानी ये नहीं है। हाँ, मतलब इट वाज टाइम जो कि आप खुशी खुशी सीनियर के साथ गुजार रहे हैं, बस। सही, बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर अमरीन, आप क्या मैसेज देती हैं ऐसी फैमिलीज़ के लिए जो आपको नज़र आ रही है, या इस ये जो पैंडेमिक है, इसमें घर पर हैं सब लोग, तो आपका क्या मैसेज है उन फैमिलीज़ के लिए जो आस-पास नज़र आते हैं, या घर में भी इस तरीके से उन लोगों को कैसे बिहेव करना चाहिए कि वो उनकी जो है बच्चों की परवरिश में, या बीवी की या शौहर के ख़्याल में, उसके बारे में कोई मैसेज आपका हो? अच्छा, तो मैं ये कहूंगी कि एक तो एक्नॉलेज हमें करना चाहिए हुँ, कि बहुत हार्ड टाइम्स है, हुँ, हार्ड है टाइम, अच्छा, सबको एक्नॉलेज कर। अच्छा, इट्स हार्ड टाइम फॉर हुँ, द हस्बैंड हुँ, who's working from home. It's a राइट, hard time for wife हुँ, because the husband and kids are home, राइट, हाँ, and the kids because they are home and they have to work from through the computer, be in the class and all. It's a हुँ, very हुँ, बहुत ही मुश्किल टाइम है। रियलाइज़ करना एक-दूसरे के लिए, रियलाइज कर रहे हैं हाँ, हर इंसान जो है ना वो मुश्किल सिचुएशन में है, हुँ, और आप भी मुश्किल सिचुएशन, हुँ, हुँ, ठीक है। जी, जब आप ये एक्नॉलेज करते हैं, हुँ, फिर उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि आप बैठे हैं और सब आपस में एक फैमिली मीटिंग कर लें कि हुँ, भाई ये हमारा हम जो है ये कर सकते हैं हुँ, और ये नहीं कर सकते, ठीक है। सही, अब जैसे बच्चे हैं उनको मे भी बाहर जाके खेलने की जरूरत है, हाँ। हुँ, हुँ, और जो वो और ये है कि भाई बाज औरतें तो वो भी काम करती हैं, हुँ, घर से काम कर रही हैं वो। हुँ, ये नहीं है कि वो सिर्फ मतलब वो होम टेक केयर नहीं सिर्फ कर रही, अच्छा, डबल बल्कि है वो, उसमें जो हाँ, भी है ज़िम्मेदारी, और ऑनलाइन कर रही हैं काम, तो वो भी है। हाँ, तो एक्सपेक्टेशन जो है उनसे, या रियलाइज़ करना, हस्बैंड रियलाइज़ कर रहा है या बीवी रियलाइज़ कर रही है। ये जी, दोनों को मिलके हुँ, करना है, हुँ, और वो चीजें डिवाइड कर लें, टाइम इस तरह से कर लें अपना हुँ, फ्लेक्सिबल, हम लोग अरेंज कर सकते हैं कि हुँ, किस वक्त हम क्या काम कर रहे हैं, क्योंकि हम घर पर हैं, हुँ, तो वो दोनों आपस में बारियां लगा सकते हुँ, हैं, नहीं? हुँ, ये तो जो वो है, ये हमें रियलाइज करना, ये नॉर्मल टाइम्स नहीं, हुँ, डिफिकल्ट टाइम, हुँ, अनयूजुअल है। हुँ, तो अब हमको सबको मिलकर इसको पूरा करना है, गुजारना है, और गुज़ारना, इसी तरह गुजारना ठीक-ठाक, जैसे है, अच्छा, क्योंकि हमारे गुज़ार बच्चे हमें देख हाँ, बच्चे देख रहे, एक एक इस गुज़ारने पे मुझे एक किस्सा याद आया। सुल्तान महमूद गज़नवी ने अपने गुलाम अयाज़ को एक अंगूठी दी और कहा कि इस पर एक ऐसा जुमला लिखो कि मैं अगर खुशी में देखूँ तो गमगीन हो जाऊँ, और अगर गम में देखूँ तो खुश हो जाऊँ। गुलाम अयाज़ ने लिखा, आप क्या कहती हैं, क्या लिखा होगा? बच्चों को कुछ लिखा। उस अंगूठी पे लिखा उन्होंने, हाँ, ये वक़्त भी गुज़र जाएगा, कि अगर ओहो, वो खुशी में है, तो वो ये रिमाइंडर है कि ये वक़्त भी गुज़र जाएगा, हाँ, हाँ, अगर हाँ, वो हाँ, गम में है, तो उनको सुभान एक अल्लाह, रिमाइंडर है क्या कि ये जबरदस्त। वक़्त भी गुज़र जाएगा। तो ये पैंडेमिक का, ये तकलीफ़ों का, ये वक़्त भी बिल्कुल, गुज़र जाएगा। बिल्कुल, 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 माशाल्लाह। बहुत ही जबरदस्त चीज, बहुत ही जबरदस्त जुमला लिखा उन्होंने, ज़बरदस्त, बहुत ही देखिए माशाल्लाह। विज़डम, यही विज़डम है कि आप लोग जब आते हैं, ये बातें बताते हैं, होती छोटी बातें हैं, लेकिन ये एडवाइस है, ये बात इसी से घर जो है वो एक खुशहाल घराना बनाना और बच्चों की तरबियत अच्छी हो जाए। अगर जैसे आपने एक्नॉलेज की बात की है, एक दूसरे का ख्याल रखना है, एक छोटा सा जुमला आपकी बीवी को खुश कर सकते हैं, या आपके शौहर को, बच्चों को, तो उसमें हमें जो हेजिटेट नहीं करना चाहिए, उसको बोल देना बिल्कुल, चाहिए। बिल्कुल, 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 और एक दूसरे को एनकरेज करते रहना चाहिए, क्योंकि हमें मालूम है कि ये मुश्किल टाइम है, हमारे लिए मुश्किल टाइम है और सबके लिए मुश्किल और टाइम। तो ये भी गुजर जाएगा। हाँ, इंशाल्लाह गुजर जाएगा, गुजर जाएगा, और बहुत अच्छा टाइम आएगा इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह ताला।
बहुत बहुत शुक्रिया आपने लाइफस्टाइल टीवी चैनल के लिए वक्त निकाला। नेक्स्ट सेशन हम दोबारा आपके साथ लेकर आएंगे, क्योंकि आप लोग जो हैं इस कम्युनिटी के जेम हैं। आप लोग जो भी कम्युनिटीज की फैमिलीज की जिस तरीके से हेल्प कर रहे हैं फेथ सोशल सर्विसेज, वो हम ऑलवेज रिकग्नाइज करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। वो पता नहीं चलता ना कि क्या हो रहा है सामने जब तक कोई चीज ना हो, तो वी रियली अप्रिशिएट इट। और बहुत सी बातें दोबारा आपके नेक्स्ट प्रोग्राम में आपके साथ शामिल करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन, आप लोगों ने हमारा प्रोग्राम देखा। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।